अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 1947 में पाकिस्तान के बनने के बाद दुनिया के सिर्फ एक मुल्क ने पाकिस्तान को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था, वो अफगानिस्तान था। लेकिन उसने ऐसा क्यों किया? पाकिस्तान और इंडिया की तमाम जंगों के बारे में तो आप जानते हैं, लेकिन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन दो जंगों की हकीकत क्या है? जब अफगानिस्तान मॉडर्निज्म, बराबरी, खुशहाली और खूबसूरती के लिए जाना जाता था तो सुपर पावर्स ने लड़ाई के लिए इस खित्ते को ही क्यों चुना? अफगान सिविल वॉर और ऑपरेशन साइक्लोन की दिलचस्प और सनसनीखेज कहानी पर मुश्तमिल पहला हिस्सा पेश खिदमत है। सामईन 1947 में पाकिस्तान वजूद में आया तो अफगानिस्तान ने इसको तस्लीम करने से इनकार कर दिया। अफगानिस्तान को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच मौजूद सरहद यानी ड्यूरल लाइन पर एतराज था और ये एतराज करने वाले अफगानिस्तान के प्राइम मिनिस्टर दाऊद खान थे। दाऊद खान दरअसल मुकम्मल पश्तूनिस्तान के हामी थे। उनके ख्याल में पाकिस्तान का सरहदी इलाका यानी आज का खैबर पख्तूनख्वा अफगानिस्तान या एक ग्रेटर पश्तूनिस्तान का हिस्सा है और ड्यूरल लाइन पश्तूनों को तकसीम कर रही थी। बस फिर दाऊद खान ने 1960 में पश्तूनिस्तान की सोचते हुए पाकिस्तान के कबायली इलाके बाजोड़ एजेंसी पर चढ़ाई करने की कोशिश की। उनका मंसूबा मकामी आबादी को साथ मिलाकर हिमायत हासिल करना था, लेकिन पाकिस्तानी कबायलियों ने उन्हें धूल चटा दी। दाऊद खान बाज न आए और 1960 में एक बड़ी फौज लेकर दोबारा पाकिस्तान में दाखिल हो गए, लेकिन इस दफा पाकिस्तानी आर्मी तैयार थी। पाकिस्तान को अमेरिका से ताज़ा साइबर जेट तैयारे मिले थे, जिससे उन्होंने न सिर्फ अफगानी आर्मी पर ठीक ठाक बमबारी की बल्कि अफगानी सूबे कुनार में भी काफी जानी नुकसान पहुंचाया। दाऊद खान की फौज पसपा हुई, लेकिन पाकिस्तान ने बार बार की दखल अंदाजी से तंग आके पाक अफगान सरहद को बंद कर दिया। अफगानिस्तान में जरूरत का तमाम सामान आज ही की तरह उस वक्त भी पाकिस्तान से ही जाया करता था। चुनाचे सरहद के बंद हो जाने के बाद अफगानिस्तान काफी मुश्किल में पड़ गया। यही वो वक्त था जब अफगानिस्तान पाकिस्तान से दामन बचा के रूस के करीब होने की कोशिश करने लगा। ये जाने बगैर कि पाकिस्तान से दूरी और रूस से कुर्बत चंद ही सालों के बाद अफगानी अवाम पर जंग का पहाड़ तोड़ेगी। सामईन, आम तौर पे समझा ये जाता है कि अफगानिस्तान में सब पश्तून रहते हैं, लेकिन दर हकीकत अफगानिस्तान में सिर्फ 38 से 40% पश्तून हैं, बाकी 60% ताजिक, हजारा, उज़्बेक और दूसरी मुख्तलिफ नस्लों के लोग रहते हैं। चूंकि दाऊद खान पाकिस्तानी खैबर पख्तूनख्वा को ग्रेटर पश्तूनिस्तान करार देते थे तो पश्तून उनसे बहुत खुश थे, लेकिन अफगानिस्तान में रहने वाले गैर पश्तून दाऊद खान के पश्तूनिस्तान के मुतालबा करने पर उनको अच्छा नहीं समझते थे और दाऊद खान ने भी फौज और तकरीबन तमाम अहम इदारों में पश्तूनों को ही भर्ती कर रखा था। रूस से कुर्बत, पाकिस्तान से नाराजगी और सिर्फ पश्तूनों की तर्जुमानी, इन सब बातों ने दाऊद खान को अफगानिस्तान में खासा गैर मकबूल कर दिया था। इसीलिए शाह अफगानिस्तान ने उन पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया था। चुनाचे उन्होंने 1963 में इस्तीफा दे दिया। सामीन, ये वक्त अफगानिस्तान में जमहूरियत का नहीं था बल्कि बादशाहत का था। बादशाह अपनी मर्जी का वजीर आजम रख सकता था जो बादशाह के हुक्म के मुताबिक मुल्क चलाया करता था। 1933 से 1973 तक जाहिर शाह अफगानिस्तान के बादशाह थे और उन्होंने अपने कजिन और बाएतमाद साथी दाऊद खान को वजीर आजम बनाया हुआ था, जो अब रिजाइन कर चुके थे। हुकूमत से निकलने के बाद भी दाऊद खान चैन से नहीं बैठे बल्कि अपने ही कजिन और अफगानिस्तान के आखिरी बादशाह जाहिर शाह के खिलाफ बगावत करनी शुरू कर दी और फौज को साथ मिलाया और हुकूमत पर कब्जा कर लिया। दाऊद खान ने इक्तदार पर कब्जा करते ही बादशाहत खत्म कर दी और मुल्क को रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान बना दिया। खुद पहले सदर बन गए। उन्होंने पार्लियामेंट की जगह पश्तून कल्चर के मुताबिक लोया जरगा भी बनाया। ये जरगा वोटों से नहीं बल्कि उनके करीबी साथियों पर मुश्तमिल था। दाऊद खान अब एक मंझे हुए हुक्मरान बन चुके थे और अब उनके पास इक्तदार भी था। उन्होंने दोनों आलमी ताकतों यानी अमेरिका और रशिया के साथ बराबर ताल्लुकात रखने की कोशिश की, लेकिन दोस्तों सियासत बड़ी जालिम चीज है। उन्हें जल्द ही अंदाजा
اندازہ ہو گیا کہ روس اور امریکہ دونوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑے گا اور کسی ایک کو دوست بنانا پڑے گا، جبکہ دوسرا خود ہی دشمن بن جائے گا، اور اس دوستی کے لیے انہوں نے امریکہ کو چنا۔ دوستو، داؤد خان نے افغانستان کی اکانومی کو جدید خطوط پر استوار کرنا شروع کیا۔ انہوں نے تمام بینکس کو حکومتی تحویل میں لے لیا، افغانستان کی آرمی کو اسلحہ، جدید ساز و سامان دینا شروع کر دیا۔ وہ ملک کی معیشت کا روس پہ انحصار ختم کرنا چاہتے تھے، جو پاکستان سے ناراضگی کے بعد خطرناک حد تک بڑھ چکا تھا۔ داؤد خان نے شدت پسندی سے نکل کر لبرلزم کو تقویت دی۔ انڈیا، ایران، ایجپٹ اور مڈل ایسٹ سب کے ساتھ تعلقات بہتر ہو رہے تھے۔ شروع میں تو پاکستان کے ساتھ داؤد خان اور افغانستان کے تعلق بہت کشیدہ تھے، لیکن آہستہ آہستہ بھٹو اور داؤد خان کی کوششوں سے یہ لڑائی کم ہوتی چلی گئی۔ یوں ہر ملک کے ساتھ ساتھ ان کے تعلقات بہتر ہو گئے، سوائے روس کے۔ روس کو لگتا تھا کہ افغانستان آہستہ آہستہ اس کے ہاتھوں سے نکل کر امریکہ کی جھولی میں ایک پکے ہوئے آم کی طرح گر رہا ہے، اور روس خاموشی سے ان تمام حالات کو بخوبی دیکھ رہا تھا، لیکن ساتھ ساتھ موقع کے انتظار میں بھی تھا، اور یہ موقع تھا پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی آف افغانستان۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی آف افغانستان یعنی PDPA کارل مارکس اور لینن کے نظریات پر قائم تھی، اس لیے روس کے بے حد قریب تھی۔ یہ پارٹی 2 دھڑوں اور 3 بڑے لیڈرز پر مشتمل تھی۔ یہ 2 دھڑے خلق اور پرچم تھے، اور تینوں لیڈرز نور احمد ترکی، حافظ اللہ امین اور ببرک کرمل تھے۔ PDPA کی طرف سے مزاحمت شروع ہوئی تو داؤد خان نے PDPA کی قیادت یعنی تینوں بڑے لیڈرز کو قید کر دیا، لیکن PDPA کی قیادت نے قید کے دوران ہی سازش کر کے فوج کو ساتھ ملایا اور داؤد خان کا تختہ پلٹ دیا۔ داؤد خان کا ریپبلک آف افغانستان اب ڈیموکریٹک ریپبلک آف افغانستان ہو چکا تھا۔ معزول صدر داؤد خان کو ان کے خاندان سمیت قتل کر دیا گیا اور نور محمد ترکی نئے صدر بن گئے۔ افغانستان امریکہ کے ہاتھوں سے نکل کر یکمشت روس کی جھولی میں آ گرا تھا۔ PDPA کی حکومت بھی زیادہ دیر قائم نہ رہی اور جماعت کے تینوں بڑوں میں شدید اختلافات ہو گئے۔ حالانکہ یہ تینوں رہنما روسی آشیرواد کے ساتھ موجود تھے، لیکن نور محمد ترکی روس کے زیادہ قریب۔ جس طرح PDPA نے داؤد خان کو بغاوت کر کے قتل کر دیا تھا، ٹھیک اسی طرح حافظ اللہ امین نے اقتدار پہ قبضہ کر لیا اور ترکی کو قتل کر دیا۔ ایک دفعہ پھر پریشان ہونے کی باری روس کی تھی۔ انہیں حافظ اللہ پر بالکل اعتماد نہیں تھا، بلکہ وہ تو اسے امریکن ڈبل ایجنٹ سمجھتے تھے۔ افغانستان میں اپنے سب سے قابل بھروسہ نور احمد ترکی کے قتل کے بعد روس نے فوجیں افغانستان میں داخل کر دی اور اقتدار پہ قبضہ کیے حافظ اللہ امین کو قتل کروا دیا۔ اب قسمت جاگی PDPA کے تیسرے اور آخری اہم رہنما ببرک کرمل کی۔ ان کو ملک کا سربراہ بنا دیا گیا اور ایک دفعہ پھر افغانستان میں امریکہ کی بجائے جھنڈا روس کا بلند ہوا۔ بظاہر ایک غیر اہم ملک میں یہ چھوٹی چھوٹی سیاسی بغاوتیں 2 سپر پاورز کے درمیان جنگ چھیڑنے کی وجہ بن چکی تھی۔ امریکہ اور روس کی جنگ میں ہزاروں افغان مر چکے تھے، سینکڑوں افغان رہنما ختم ہو چکے تھے۔ ایک طرح سے یہ افغان سول وار یا خانہ جنگی تھی۔ افغانستان میں روس کی اتنی زیادہ طاقت نے امریکہ جیسی عالمی قوت کو بھی ہلا کر رکھ دیا تھا، اور اس نے اپنی تاریخ کی سب سے مہنگی اور طویل ترین فوجی مہم آپریشن سائیکلون کا آغاز کر دیا۔ آپریشن سائیکلون کیا تھا؟ امریکہ کے کس میزائل نے افغانستان کی جنگ کا پانسا پلٹ دیا؟ بڑی بڑی عالمی طاقتوں کے سامنے روس 9 سال تک کیسے کھڑا رہا؟ پاکستان کا افغانستان وار میں کیا کردار تھا؟ یہ سب کچھ آپ دیکھیں گے اس حصے کی دوسری قسم۔ ابھی کے لیے دیجیے اجازت، والسلام۔